नाजरीन, अब देख रहे हैं मिरेकल मोमेंट एआई, एक ऐसा चैनल जहां हम दिल को सुकून देने वाली दुआएं, रूहानी पैगामात और ईमान को मजबूत बनाने वाली बातें अब तक पहुंचाते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपका दिल सुकून में रहे और आपका ईमान मजबूत हो, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। आज की इस तवील और रूह को छू लेने वाली वीडियो में हम बात करेंगे गुनाहों की मुआफी की दुआ। जिंदगी में हम सबसे गलतियां होती हैं, कभी जानबूझकर, कभी अनजाने में, कभी अल्फाज से, कभी अमल से और कभी दिल में छुपे ख्यालात से। यही इंसान की हकीकत है कि वो कामिल नहीं बल्कि खताकार है। लेकिन सबसे खूबसूरत बात यह है कि मुआफी का दरवाजा हमेशा खुला होता है। जब दिल बोझल हो जाए, जब ज़मीर हमें मलामत करे, जब हमें अपनी गलतियों का एहसास हो, तो यही वो लम्हा होता है जब इंसान को अपने रब की तरफ रुजू करना चाहिए। ए मेरे खुदा, मैं तेरे सामने झुकता हूं अपनी तमाम कमजोरियों के साथ। मैं मानता हूं कि मुझसे गलतियां हुई। मैं मानता हूं कि मैं कामिल नहीं। ए खुदा, मेरे छोटे बड़े तमाम गुनाह मुआफ फरमा, वो भी जो मैंने जाने में किए और वो भी जो मैंने अनजाने में किए। ए खुदा, मेरे दिल को पाक कर दे, मेरे अमाल को बेहतर बना दे और मुझे वो रास्ता दिखा जो तेरी रजा का है। कभी हम सोचते हैं कि शायद हमारी गलतियां बहुत बड़ी हैं, शायद हमें मुआफ नहीं किया जाएगा, लेकिन यह ख्याल ही सबसे बड़ी कमजोरी है, क्योंकि मुआफी मांगने वाला कभी खाली नहीं लूटता। ए खुदा, मुझे सच्ची तौबा की तौफीक दे, ऐसी तौबा जो मेरे दिल से निकले, ऐसी तौबा जो मेरे अमल को बदल दे और ऐसी तौबा जो मुझे तेरे करीब ले आए। ए खुदा, मुझे इन रास्तों से दूर कर दे जो गुनाहों की तरफ ले जाते हैं और मुझे इन रास्तों पर चला जो नेकी की तरफ ले जाते हैं। जब मैं तन्हा हूं, जब कोई मुझे नहीं देख रहा, तब भी मुझे ये एहसास दे के तो मुझे देख रहा है। ए खुदा, मेरे दिल में अपना खौफ और अपनी मोहब्बत पैदा कर, ताकि मैं हर हाल में तुझे याद रखूं। ये दुनिया आर्जी है, लेकिन हमारे अमाल हमेशा के लिए है। इसलिए ए खुदा, मुझे अपनी जिंदगी को बेहतर बनाने की तौफीक दे, मुझे अपनी गलतियों से सीखने की समझ दे और मुझे एक बेहतर इंसान बना दे। ए खुदा, मैं तेरे सामने अपने आंसुओं के साथ हाजिर हूं। मेरा दिल बोझल है, मेरी रूह थकी हुई है। मैं अपनी गलतियों का बोझ लेकर आया हूं। मुझे मुआफ कर दे, क्योंकि तेरे सिवा कोई नहीं जो मुझे मुआफ कर सके। ए खुदा, मेरे गुनाहों को मिटा दे, मेरे माजी को साफ कर दे और मेरे मुस्तकबिल को रोशन बना दे। मुझे वो ताकत दे कि मैं गुनाहों से बच सकूं। मुझे वो हिम्मत दे कि मैं सही रास्ता इख्तियार कर सकूं और मुझे वो दिल दे जो हर वक्त तेरी तरफ झुका रहे। ए खुदा, अगर मैं भटक जाऊं तो मुझे वापस बुला ले, अगर मैं कमजोर पड़ जाऊं तो मुझे संभाल ले और अगर मैं गिर जाऊं तो मुझे उठा ले। नाजरीन, मुआफी मांगना कमजोरी नहीं बल्कि सबसे बड़ी ताकत है। ये वो रास्ता है जो दिल को सुकून देता है और रूह को पाक करता है। अगर आपने कभी गलती की है तो मायूस ना हो, आज ही अपने दिल से दुआ करें और यकीन रखें कि मुआफी जरूर मिलेगी। इंसान खता का पतला है, हम सबसे गलतियां होती हैं, कभी अल्फाज में, कभी अमल में और कभी नियतों में। लेकिन असल खूबसूरती इसमें नहीं कि हम कभी गलती ना करें, बल्कि इसमें है कि हम अपनी गलती को पहचान कर वापस लौट आएं। कभी ऐसा होता है कि दिल पर एक बोझ सा महसूस होता है, एक बेचैनी, एक खलिश, जैसे कुछ ठीक नहीं। ये वो लम्हा होता है जब हमारी रूह हमें पुकार रही होती है कि हम अपने खालिक की तरफ लौट आएं। ए मेरे खुदा, मैं तेरे सामने अपने गुनाहों का इकरार करता हूं। मैं मानता हूं कि मुझसे गलतियां हुई, बार बार हुई
اور میں مانتا ہوں کہ میں کمزور ہوں۔ اے خدا، میرے ہر گناہ کو معاف کر دے، چاہے وہ چھوٹا ہو یا بڑا، چاہے وہ ظاہر ہو یا پوشیدہ۔ اے خدا، میرے دل کو پاک کر دے، اسے حسد، غرور اور نفرت سے صاف کر دے، اور اسے محبت، عاجزی اور سچائی سے بھر دے۔ کبھی ہم دوسروں کو تکلیف دے دیتے ہیں، کبھی ہم کسی کا دل توڑ دیتے ہیں، اور کبھی ہم خود سے بھی جھوٹ بولتے ہیں۔ یہ سب ہمارے دل پر نشان چھوڑ جاتے ہیں، اور یہی نشان ہمیں بے سکون کرتے ہیں۔ اے خدا، مجھے وہ ہمت دے کہ میں اپنی غلطیوں کو تسلیم کر سکوں، مجھے وہ عاجزی دے کہ میں معافی مانگ سکوں، اور مجھے وہ طاقت دے کہ میں خود کو بدل سکوں۔ سچی توبہ صرف الفاظ نہیں ہوتی، یہ ایک احساس ہوتا ہے، ایک فیصلہ ہوتا ہے، ایک تبدیلی ہوتی ہے۔ جب انسان دل سے معافی مانگتا ہے تو اس کی روح ہلکی ہو جاتی ہے، اس کے اندر سکون آ جاتا ہے، اور وہ خود کو ایک نئے انسان کے طور پر محسوس کرتا ہے۔ اے خدا، مجھے وہ سچی توبہ نصیب کر جو میرے دل کو بدل دے، مجھے وہ روشنی دے جو میرے اندھیروں کو ختم کر دے، اور مجھے وہ راستہ دکھا جو ہمیشہ سچ اور نیکی کا ہے۔ اے خدا، میں تیرے سامنے جھکا ہوں، اپنی کمزوریوں کے ساتھ، اپنی غلطیوں کے ساتھ، اپنے آنسوؤں کے ساتھ۔ تو جانتا ہے جو میں چھپا نہیں سکتا، تو دیکھتا ہے جو کوئی اور نہیں دیکھ سکتا۔ مجھے معاف کر دے، میرے دل کے بوجھ کو ہلکا کر دے، میرے ماضی کے اندھیروں کو روشنی میں بدل دے۔ اے خدا، مجھے ان گناہوں سے بچا جن کی طرف میں بار بار لوٹتا ہوں، مجھے اپنے نفس پر قابو پانے کی طاقت دے، اور مجھے وہ دل دے جو ہمیشہ سچائی کا راستہ اختیار کرے۔ اگر میں بھٹک جاؤں تو مجھے واپس لے آ، اگر میں گر جاؤں تو مجھے اٹھا لے، اور اگر میں دور ہو جاؤں تو مجھے اپنے قریب کر لے۔ ناظرین، زندگی کا سب سے خوبصورت لمحہ وہ ہوتا ہے جب انسان اپنی غلطیوں کو مان کر بدلنے کا فیصلہ کرتا ہے۔ معافی مانگنا شرمندگی نہیں، یہ ایک نئی شروعات ہے۔ یہ وہ دروازہ ہے جو بند نہیں ہوتا، یہ وہ روشنی ہے جو کبھی مدھم نہیں پڑتی۔ روزانہ چند لمحے نکالیں، خاموشی میں بیٹھیں، اپنے دل کا جائزہ لیں، اور دل سے کہیں، اے خدا، مجھے معاف کر دے، مجھے بہتر بنا دے، اور مجھے سیدھے راستے پر چلا دے۔ اگر آپ کا دل اس دعا سے جڑ گیا ہو تو اسے اپنے روزمرہ کا حصہ بنائیں، کیونکہ سچی توبہ انسان کی زندگی بدل دیتی ہے۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور دوسروں تک یہ پیغام پہنچائیں۔ شاید آپ کے ذریعے کسی کا دل بدل جائے۔ مرکل مومنٹ AI کے ساتھ جڑے رہیں، جہاں ہر لمحہ ایک معجزہ بن سکتا ہے۔ خدا آپ سب کے گناہ معاف کرے، آپ کے دل کو سکون دے، اور آپ کی زندگی کو روشنی سے بھر دے۔ آمین۔